अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आप सबका। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। तो जी आज है 10 मुहर्रम और 10 दिन तक मैंने कोई भी वीडियो अपलोड नहीं की। ना मैंने कोई व्लॉग बनाया और ना मैंने कोई वीडियो अपलोड की, क्योंकि मुहर्रम जब स्टार्ट होता है ना, तो एक अलग सी एक सोग और एक तकलीफ़ जो बयान नहीं की जा सकती। क्योंकि इमाम पाक और उनकी औलाद के साथ जितनी जो तकलीफ़ें हुई, जो तकलीफ़ें उन्होंने बर्दाश्त की और इस्लाम को बचाने के लिए जितनी कुर्बानियाँ उन लोगों ने दी, बस जब उनका ज़िक्र आता है और जब ये महीना आता है, तो दिल ही नहीं करता कोई नया कपड़ा बनाने को, कोई नई चीज़ करने को, कोई खुशियाँ मनाने को। तो बस इसी वजह से मैंने 10 दिन तक कोई ऐसा व्लॉग अपलोड नहीं किया। और आज बस 10 मुहर्रम था, तो दिल कर रहा था कि आपसे थोड़ी-सी बात की जाए, क्योंकि उनकी कुर्बानियाँ और जो उनका सबको पता है, हर चीज़ सबको पता है कि किस तरह हमारे इमाम पाक ने इस्लाम को बचाने के लिए, दीन को बचाने के लिए कुर्बान हो गए। और उनकी जो कुर्बानी है, उनकी वजह से आज अगर हम लोग मुसलमान हैं, अगर आज हम लोग अपने इस्लाम की राह पर चल रहे हैं, तो सिर्फ़ उनकी बदौलत। तो बस बहुत ही ज़्यादा इस महीने में उनकी जब हम कुर्बानियाँ याद करते हैं, या जब हम नोहे नोहे सुनते हैं, या जब 9वीं 10वीं मुहर्रम आती है, तो एक अजीब-सी तकलीफ़, एक अजीब-सा मैं बयान नहीं कर सकती कि किस तरह का माहौल होता है। तो बस नवाफ़िल उनके लिए पढ़ने चाहिए। और नज़र और नियाज़ 9वीं 10वीं मुहर्रम को तो सबको पता ही है कि सब कुछ होता है। तो बस हम बच्चे थे, हम लोगों को इतना इल्म नहीं था। तो अब जब जैसे-जैसे इंसान में शऊर आता है, तो उसको पता लगता है कि जब वो इन वाक़ियात को सुनता है, तो उसको इल्म होता है कि हमारे इमाम पाक ने हम लोगों के लिए क्या कुछ किया। उनके लिए तो कोई चीज़ भी मुश्किल नहीं थी। जब उन पे पानी बंद किया गया, तो अगर वो चाहते तो एक एड़ी ज़मीन पे मार सकते थे और चश्मा वहाँ से फूट पड़ता। लेकिन ये भी इम्तिहान था, ये भी उन बात आपसे शेयर करनी थी। तो मैंने कहा मैं आपसे बात करूं। मैं जब हम बचपन में थे, 6-7 क्लास में थी मैं, तो हमारे स्कूल में ये एक वो कॉन्सेप्ट था कि जब भी हम लोगों ने कोई ऐसा त्यौहार आता था या कुछ भी आता था ना, तो हम लोग स्पीच करते थे। जब जैसे ईद आनी, तो ईद के हवाले से कोई स्पीच होती थी। और जैसे 14 अगस्त आ गई या कोई भी त्यौहार आता था, तो हम लोगों की क्लास से ना स्पीच जाती थी। तो जब मुहर्रम आया, तो स्पीच जब हम लोगों की क्लास से जाने लगी, तो मिस ने मुझे कहा कि आपने स्पीच करनी है। तो मैंने अपनी स्पीच सारी तैयार की। और ज़ाहिर सी बात है, जब बच्चा हो तो बच्चों को इतना पता नहीं होता। तो मुझे आज भी याद है कि मैंने अपनी सारी स्पीच तैयार की, और स्पीच के एंड पे मैंने एक शेर पढ़ा था। लेकिन उस टाइम मुझे उस शेर के मायने इतना पता नहीं थे। लेकिन आज जब जब उस शेर को पढ़ती हूँ, तो मेरे दिल में वो तकलीफ़ और वो चीज़, वो मफ़हूम उसका बिल्कुल वाज़िह हो जाता है। तो बचपन में भी जब मैंने स्पीच की, मैंने अपनी तरफ से बड़ी अच्छी स्पीच दी, और एंड पे जो मैंने शेर पढ़ा था ना, वो ये शेर था कि कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद। तो उस टाइम तो अपनी स्पीच ख़त्म कर दी और शेर पढ़ लिया। लेकिन आज जब मैं दोबारा वही ज़हन में मेरी वो शेर आता है, तो उसका मफ़हूम मेरे बिल्कुल सामने आ जाता है कि कत्ले हुसैन असल में, कि जो हुसैन है वो तो असल में ज़िंदा हैं। उस टाइम यज़ीदियों ने खुशियाँ मनाई, उन्होंने ये कहा कि हमारी फ़तह हो गई है। लेकिन नहीं, उस टाइम उन्होंने कुर्बानियाँ दे के हमारे दीन को बचाया, इस्लाम को बचाया। और यज़ीद जो उस टाइम खुशियाँ मना रहे थे, आज वो किधर हैं? आज उनका नाम लेने वाला कोई नहीं है। लेकिन इस्लाम जो है, इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद। इस्लाम अज़ल से है और अबद तक रहेगा। हमारे इमाम पाक ने अपनी जानों की कुर्बानियाँ दे के हमारे इस्लाम को बचाया, हमारे दीन को बचाया, और वो क़यामत तक रहेगा। तो उनकी कुर्बानियाँ रायगा नहीं जा सकती। तो बस ये छोटी सी बात थी जो मैंने आपके साथ शेयर करनी थी, कि जब जब इंसान के अंदर शऊर आता है, जैसे जैसे वो बड़ा होता है,
تو اس کے اندر سوچنے سمجھنے کی قابلیت آتی ہے، اور اس کو پتہ لگتا ہے کہ واقعی ہمارے امام پاک نے ہمارے لیے کتنی قربانیاں دی، ان کی آل و اولاد نے ہم اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے ہمارے لیے وہ دین بچایا۔ تو بس مجھے اتنی، ظاہر سی بات ہے ہر انسان ناسمجھ ہوتا ہے، مے بی جو میں نے آپ کے ساتھ کنسیپٹ شیئر کیا ہے اس میں بھی بہت سی غلطیاں ہوں، لیکن میرا دل تھا کہ میں آج اس موقع پہ آپ کے ساتھ کچھ شیئر کروں۔ تو بس دل بہت پریشان ہے، تو بس ان موقعوں پہ ہم لوگ دعائیں ہی کر سکتے ہیں، ختم درود کرتے ہیں۔ تو انشاءاللہ میرے اس ولاگ میں بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ تو 9ویں 10ویں محرم کا میں یہ ولاگ آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، گھر میں بھی ختم دلایا، اور جو کچھ اپڈیٹ ہوں گی وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ جی، تو یہ 9ویں محرم کا دن تھا، اور گھر میں بھی ماشاءاللہ کافی ختم درود دلایا، پکایا، بچوں کو بانٹا، جوس بانٹے۔ اس کے بعد میرے ہسبینڈ کی الحمدللہ ماشاءاللہ روٹین ہوتی ہے کہ ہر سال ان کے دوست اور وہ مل کے انارکلی میں دودھ کی سبیل لگاتے ہیں اور جوس کی سبیل لگاتے ہیں، شربت بنا کے تو ماشاءاللہ بانٹتے ہیں۔ تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ سب کو اس سعادت سے نوازے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم ہر سال ہر محرم میں ہم لوگوں کو اپنے ہاتھ سے کھلائیں اور پلائیں، اور اللہ تعالیٰ سب کو زندگی تندرستی صحت سے نوازے۔ تو بس یہ یہاں پہ ان لوگوں نے سبیل لگائی تھی۔ اس کے بعد 10ویں محرم والے دن بھائی نے بلایا تھا، دونوں بھائیوں نے، تو بس وہاں پہ ہم لوگوں نے مل کے حلیم بنائی تھی۔ ماشاءاللہ میرے بڑے بھائی بہت اچھے شیف ہیں، تو بس سب سے پہلے یہ دال کو بوائل کیا، اس کے بعد چکن کو ایک طرف رکھ دیا تھا، چکن کا مسالہ بنا لیا تھا۔ اس کے بعد دوبارہ دونوں کو جب مسالہ بن گیا تو مکس اپ کر کے تو وہ ایک گھوٹنا سا لگا، جس کو بولتے ہیں۔ تو الحمدللہ بہت مزے کی، بہت اچھی حلیم تیار ہو گئی تھی۔ تو بڑے ٹائم سے کھانا ریڈی ہو گیا تھا، تو بس پھر پیکنگ کا سلسلہ سٹارٹ ہو گیا تھا، تو ہم سب نے مل کے پیک کیا۔ اس کے بعد یہ بھائی جو ہیں انہوں نے گارنشنگ اوپر کر رہے تھے، اور پریزنٹیشن جو ہے وہ بہت ضروری ہوتی ہے، بڑا مزہ آتا ہے اگر آپ کا کھانا اچھا بنا ہو اور پریزنٹیشن اچھی ہو تو کھانے والے کو بھی مزہ آتا ہے۔ تو بس پھر بھائی یہ اوپر انہوں نے یہ پیاز گولڈن کر کے یہ ڈال رہے تھے۔ تو اس کے بعد پھر ہم لوگوں نے ماشاءاللہ بانٹنے کا سلسلہ سٹارٹ ہو گیا تھا۔ تو یہ اس کے اوپر پھر بھائی نے تڑی جو ہوتی ہے، جو آئل ایک ہوتا ہے نا، وہ پھر اوپر سے بھائی نے وہ بھی اسپرنکل کرنا شروع کر دیا تھا، اس سے بھی بڑا ایک اچھا ٹیسٹ آیا تھا، ایک اروما آیا تھا۔ تو بس جتنی کوشش ہوتی ہے ان موقعوں پہ نظر و نیاز دینی چاہیے، اور الحمدللہ ہم لوگ دیتے ہیں، شروع سے دیتے آ رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ آگے بھی زندگی تندرستی صحت دے اور ہم لوگ بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ اس کے بعد ماشاءاللہ چھوٹے بھائی نے بریانی کی دیگ بنوائی تھی، تو وہ بھی بن کے آ چکی تھی۔ سب سے پہلے ہم لوگوں نے حلیم بانٹی، اس کے بعد بریانی کا ٹائم آ گیا، بریانی بن کے آ گئی، تو پھر سب نے مل کے بریانی کا کام شروع کیا، بانٹنے کا۔ سب سے پہلے چاول نکالے، اس کے بعد ان پہ ہمارا گھر میں یہ جب بھی کوئی ختم ہوتا ہے تو ہم لوگ سب سے پہلے ایک الگ برتن میں چاول نکال کے تو ختم سب سے پہلے گھر کے جو بڑے ہوتے ہیں ان کو بولتے ہیں کہ ختم دیں۔ تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ میرے ابو کو زندگی تندرستی صحت سے نوازے، تو ابو گھر کے بڑے ہیں، تو پھر جب بھی کوئی بھی ختم ہو، نظر و نیاز دلانی ہو، کچھ بھی ہو، تو پھر ہم لوگ ابو کو بولتے ہیں۔ ابو ماشاءاللہ میرے ابو 5 وقت کے نمازی بھی ہیں، اور ختم بھی ابو پڑھتے ہیں۔ سب سے پہلے حلیم پہ ختم دیا، اس کے بعد ماشاءاللہ وہ بانٹا، اس کے بعد بریانی آ گئی، بریانی پہ پھر ابو نے ختم دیا۔ تو الحمدللہ بس اس طرح ہی دن ختم ہو گیا، بانٹنے کا کام سٹارٹ۔ 9ویں 10ویں محرم کو تو یہی ہوتا ہے، بچے ہوں یا بڑے ہوں، بس وہ ان کو ہوتا ہے کہ ہم لوگ جتنے لوگوں کے منہ میں جائے گا اتنا اچھا ہے۔ تو بس یہ آج کا دن ختم ہوا تھا، انشاءاللہ بس اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، انشاءاللہ بہت جلد آپ سے ملاقات۔